बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहज़ाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। अगर मैं ये कहूँ कि शायद जितनी मेरी रिसर्च है और जितना मैंने इंटरनेशनल अफेयर्स को पढ़ा है, उस सारी रिसर्च और सारे अफेयर्स पढ़ने में और सारा जो वक्त गुजरा है उसमें ये वक्त ख़ास तौर पे मोदी सरकार के अंडर जो भारत इस वक्त गुजार रही है वो भारत का बदतरीन दौर है, तो शायद ये गलत नहीं होगा। वो बदतरीन दौर बहुत सी मुख्तलिफ वजूहात के ऊपर इस वक्त जो है वो बना हुआ है। यानी क्राइसिस जो थे वो पहले भी थे, मगर जिस तरह से सिख बरादरी इस वक्त पूरे भारत के अंदर और भारत से बाहर भी इस वक्त उभर के सामने आ रही है, इसकी मिसाल हमारे पास इससे पहले किसी भी दौर में सामने नहीं आई थी। लंदन के अंदर बाकायदा तौर पे तीसरे एडिशन में ये आगाज़ हो चुका है कि जो खालिस्तान के हवाले से तहरीक है, उस हवाले से रेफरेंडम वहाँ पे करवाए जाने की प्रिपरेशंस इस वक्त शुरू हो चुकी हैं, तीसरी दफ़ा की। और पहले दो रेफरेंडम जो हैं उनका 90% से प्लस जो रिज़ल्ट है वो खालिस्तान बनाने के हक़ में है। अब ये एक वो तहरीक है जो इस वक्त जो है वो पूरे खालिस्तान के हवाले से पूरे इस वक्त जो है वो यानी इसको अगर मैं यूं समझूं कि इस तरह उभर के सामने जो सिखों की और किसानों की तहरीक सामने आई, इससे पहले इसकी मिसाल नहीं मिलती, तो ये गलत नहीं होगा। एक तो हो गया ये मैटर। दूसरा मैटर जो है वो हम हमेशा ये समझते थे कि भारत जो है वो सिर्फ खित्ते के अंदर पाकिस्तान के साथ ही कुछ मामलात ऐसे करता है, कुछ चीज़ें ऐसे करता है कि पाकिस्तान के साथ टसल जो है वो हमेशा उसकी चलती है। मगर इस वक्त जो है वो भारत का जिस तरह से बांग्लादेश के साथ मामला उभर के सामने आया, जिस तरह से चीन के साथ मामला उभर के सामने आया, जिस तरह से रशिया के साथ मामला जो है वो उभर के सामने आया, और जिस तरह से उसके अपने पैदा करदा दहशतगर्द जो हैं वो अफगानिस्तान की सरजमीन से पकड़े गए, एफसी बॉर्डर पे भेजे गए, पाकिस्तान के नुकसान पहुंचाने वाले दहशतगर्द पकड़े गए। तो यानी ये भी हमारा जो वहम था वो भी हमारी खुश फहमी भारत ने और मोदी सरकार ने दूर कर दी कि वो सिर्फ पाकिस्तान के लिए बुरा नहीं सोचता, बुरा नहीं चाहता। वो चीन, रशिया, बांग्लादेश, अफगानिस्तान खित्ते में कोई भी ऐसा मुल्क नहीं है जिसके साथ वो सही तरीके से जो है वो रह सके। और ये सारा कुछ पुश्त पनाही जो है वो सिर्फ और सिर्फ अमेरिका और जो बाइडन की यारी को खुश करने के लिए की जा रही थी। इस वक्त जो है वो सूरत हाल ये बनी पड़ी है कि सिख जो हैं वो शायद पाकिस्तान से ज़्यादा मोदी सरकार के लिए इस वक्त गले का कांटा बन के सामने आ चुके हैं। और मोदी सरकार ने 12 मरतबा जो है वो उनको यानी हर तरह से उनको जो है वो रोकने की कोशिश की, उनके ऊपर जुल्म किया, सड़कों के ऊपर आए हुए किसानों के ऊपर स्ट्राइक्स की, पुलिस ने क्या क्या उनके ऊपर मामलात किए, कौन कौन सी फोर्सेस जो हैं वो, लेकिन वो लोग अपने एक मौक़िफ़ के ऊपर डटे रहे और आज जो है वो उनकी तहरीक पूरी दुनिया के अंदर जो है वो चलना शुरू हो गई। ये मैं इसलिए बता रहा हूं कि भारत के बदतरीन दौर में इस वक्त जो है वो हो क्या रहा है। अच्छा, आज की एक ये मैं आपको तमहीदन जो है वो खबर की तरफ लेके जा रहा हूं ताकि आपको समझ आए कि इस वक्त जो है वो मोदी सरकार कितनी जो है वो बुखलाहट का शिकार है और उसको समझ नहीं आ रही। उसने यानी अपने पंजे ही इतनी जगहों पे जो है वो उसने फैला लिए हैं और अपना जो गिरेबान है वो इतने लोगों के सामने खोल के रख दिया है, अपने पेट से जो चादर है वो इतने लोगों के सामने नंगी करके रख दी है कि अब उसको समझ नहीं आ रही कि वो किस तरह से, किस जनूब में, किस शुमाल में, किस मशरिक में अपने दुश्मन को किस तरह से जो है वो, और ये सारी की सारी उनकी अपनी डिप्लोमेटिकली सिर्फ और सिर्फ फेलियर्स हैं और अपनी पॉलिसीज जो सिर्फ और सिर्फ खित्ते के अंदर खुद उनको जो है वो ज़िल रुस्वा कर रहे हैं। आज जो है वो सुबह एक वाक़या हुआ पठानकोट में भारतीय बेस पे, वहाँ पे हमला हुआ और उस हमले के हवाले से कुछ अहम तफसीलात जो हैं वो इस वक्त तकरीबन तमाम तर लोगों के पास पहुँच चुकी थी और उसके बाद कोई ऐसी मतलब मेजर कोई अभी तक उनके अंदर कोई बात नहीं शुरू हुई थी, कोई ऐसा मामला शुरू नहीं हुआ था कि वहाँ से जो है वो कुछ रिपोर्ट्स आई हों, कुछ मामलात आए हों, मगर वही रवायती खबर, रवायती तरीका है वारदात और अपनी आवाम को, हिंदू आवाम को, जो मैं समझता हूँ बजाते, मैं खुद समझता हूँ, इस चीज़ को जानता हूँ कि वो आम लोग जो हैं हिंदुस्तान के अंदर जो रहते हैं वो भी मासूम हैं, वो भी जो हैं वो मतलब वो कत्लो गारत नहीं चाहते, वो जुल्म नहीं चाहते, वो अमन चाहते हैं। वो आम पाकिस्तानी हो या आम हिंदू हो, उसको इन डिप्लोमेटिकली चीज़ों से कोई मकसद नहीं है, मगर उन आम हिंदुओं को जो है वो सिर्फ और सिर्फ धोखा दे के
دکھاوا کر کے خبر دینی ہوتی ہے کہ ہم نے جو ہے وہ اس حملے کی ذمہ داری کس کے اوپر ڈالنی. تو روایتی جملے، روایتی بات، وہی طریقہ واردات جس طرح سے جو ہے وہ پہلے پاکستان کے اوپر الزامات لگائے جاتے ہیں، اسی طریقے سے جو بھارتی وزیر دفاع ہیں راج ناتھ سنگھ، انہوں نے اس حملے کے فوراً بعد جو ہے وہ پاکستان کے اوپر حملے کرنے کے، سٹرائکس کرنے کے، میزائلز تھوپنے کے جو ہے وہ الزامات لگانے شروع کر دیے، اور بلکہ باقاعدہ طور پہ دھمکیاں دینا شروع کر دی کہ ہم جو ہیں وہ پاکستان کے اوپر سرجیکل سٹرائکس کریں گے، اور پاکستان کو جو ہے وہ ہم بتا دیں گے کہ انہوں نے بھارت کے ساتھ جو معاملہ یہ کیا وہ ٹھیک ہے. حالانکہ اس کی نہ کوئی انٹرنلی ابھی تک رپورٹ سامنے آ سکی، نہ کسی نے ابھی تک جو ہے اس کے اوپر کوئی بھارت کی اپنی آرمی کی طرف سے کوئی رپورٹ ایسی آ سکی، کوئی ایسا مطلب معاملہ نہیں ہوا. لیکن صرف اور صرف ایک عام جو ہندوستانی ہے اس کو دھوکہ دینے کے لیے اور اس کی آنکھوں کے آگے پردہ ڈالنے کے لیے یہ خبر اس طرح سے دی گئی، تاکہ ان کو، یعنی یہ بڑا آسان ہوتا ہے، آپ اگر اس کو ہندوستان سے باہر رہ کے کسی جگہ پہ دونوں پرسپیکٹیوز کو اگر سوچیں نا، تو یہ بڑا آسان ہوتا ہے مسلمانوں کے اوپر بات ڈال دینا تاکہ جو ہندوستان کی عوام ہے ان کو صبر آ سکے، سکون آ سکے. لیکن اب اس کا اگلا چیپٹر دیکھیے کہ جب وہ اس طرح سے کرتے ہیں تو اس کو جو مودی سرکار ہے یا ان کی جو پالیسیز ہیں وہ صرف اور صرف پاکستان کے خلاف نہیں جاری ہوتی. یعنی وہ اتنے بیوقوف ہیں کہ وہ جو مسلمانوں کے خلاف بات کرتے ہیں تو وہ اس چیز کو پس پشت ڈال دیتے ہیں، بھلا دیتے ہیں کہ پاکستان سے زیادہ تعداد میں مسلمان تو خود ہندوستان میں موجود ہیں. تو وہاں پہ جو مسلم ہندو فسادات شروع ہو جاتے ہیں پھر ان کا کوئی بھی والی وارث نہیں ہوتا. کبھی مسلمانوں کی مساجد جو ہیں وہ جلا دی جاتی ہیں، کبھی جو ہے وہ ان کی بستیوں میں جا کے ان کی لڑکیوں کو اٹھا لیا جاتا ہے. کشمیر کی صورتحال جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے. تو یہ سارا جو معاملہ اس وقت بنا پڑا ہے، پھر اس کے اندر دوسری طرف اچھا جو اس وقت اس میں سب سے زیادہ بھارتیوں کو، اور خاص طور پہ جو بھارتی اس وقت مودی سرکار ہے جو سکھ بھائیوں کے خلاف اس وقت کام کر رہی ہے اور ایکشن کر رہی ہے، ان کے لیے اس وقت جلتی کے اوپر جو تیل کا کام تھا وہ جو نجیوت سنگھ ہیں ان کی طرف سے کر دیا گیا، سندھو جی جو ہیں ان کی طرف سے کر دیا گیا کہ انہوں نے جب پاکستان وہ کرتارپور آئے انہوں نے آج ویڈیو بھی اس کی شیئر کی اور باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ تعریف کی، اور عمران خان کو جو ہے وہ بڑے بھائی ہونے کی حیثیت سے جو ہے وہ انہوں نے ایک تعریفی کلمات اور جملے جو ہے وہ کہہ دیے. اب وہ مطلب وہ اپنے کرتارپور کے حوالے سے، بابا گرو نانک کے حوالے سے جو ان کی اپنی ایک اندر کی کیفیت تھی، جو تعریف تھی، اس کو جو ہے وہ اظہار کیا. لیکن ان کے ایک بیان کو لے کے باقی ساری سکھ برادری جو ہے وہ ان کے اوپر ظلم و ستم کرنا شروع کر دیا، اور سکھوں کو جو ہے وہ اس چیز کی سزا دینی شروع کر دی کہ آپ جو ہیں وہ پاکستان کا ساتھ کیوں دیتے ہیں، اور بلا وجہ جو ہے ان کی بستیوں میں، ان کے گاؤں کے اندر جو ہے وہ حملے کرنا شروع کر دیے، بلا وجہ جو ہے ان کے اوپر ان کو سٹرائکس کرنا شروع کر دی ہیں، جبکہ وہ یہ نہیں جانتے کہ ان ساری چیزوں کا جو ریئیکشن ہوگا وہ پاکستان کے اوپر نہیں ہوگا، وہ بھارت کے اپنے خود اندر ہوگا. تو مودی سرکار اس وقت جو ہے وہ جہاں اپنے خطے کے سارے جو ممالک ہیں ان کے ساتھ بگاڑ چکی ہے، خطرناک صورتحال بھارت کے اندر، انڈیا کے اندر پیدا کر چکی ہے، وہیں پہ وہ اپنے ملک کے اندر رہنے والی تمام تر اقلیتوں کو بھی تحفظ دینے میں ناکام ہو چکی ہے. اور اگر میں یہ کہوں کہ یہ نہ صرف مودی سرکار کا بلکہ بھارت کی تاریخ کی جتنی بھی یہاں پہ جماعتیں گزری ہیں، جتنی بھی یہاں پہ گورنمنٹس گزری ہیں، سب سے بدترین دور ہے، تو شاید یہ غلط نہیں ہوگا. پٹھان کوٹ کے حوالے سے جتنی بھی تفصیلات ہیں اس میں جو بھی اپڈیٹس انشاءاللہ ہمارے پاس آئیں گی آپ تک ہم رکھیں گے. ابھی تک جو ہے وہ ہم آپ سے اسی کو شیئر کرنے کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا امن ناصر ہو، پاکستان کے نوجوانوں کا امن ناصر ہو. آپ سے گزارش ہے آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، کیونکہ یہی ایک بہادر آسان طریقہ ہے آپ کو ہمارے ساتھ کا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.